मोदी का जहाज भी आवाज है, अमेरिका तो आ रहा है कानपुर में, तो मांगरी वो आ रहे हैं, गिफ्ट लेके आ रहे हैं, बेड़ियां लचकते हुए साढ़े भारत आगे अंत में जान बुझ के ताकि मीडिया कर ले पंजाब में उतरा एक और गैर कानूनी प्रवासियों का जहाज, फिर उतरा एक और जहाज, लगे पंजाबी नहीं है बस जो गैर कानूनी तौर पे जाते हैं। नाजरीन, मोदी सरकार की पॉलिसियां खुद बीजेपी के लिए वबाले जान बन चुकी हैं। भारत में एक बार फिर खालिस्तान तहरीक जोर पकड़ गई है। वैसे तो 80 की दिहाई में जब इंदिरा गांधी ने ऑपरेशन ब्लू स्टार किया, उस वक्त से ही भारत के सिखों को ये एहसास हो चुका था कि हिंदुस्तान में उनका कोई मुस्तकबिल नहीं। हिंदुत्व के पैरोकार सिखों को महज अपनी कठपुतली समझते और उन्हें अपने नीचे लगाकर काम निकालना चाहते हैं। इसके बाद से ही कनाडा सिखों का बड़ा मरकज बन गया और अब वहीं से खालिस्तान तहरीक चलाई जा रही है। भारतीय पंजाब, जिसे मशरकी पंजाब भी कहा जाता है, उसके वज़ीर आला भी मोदी सरकार से न सिर्फ नाराज़ हैं बल्कि उन्होंने मोदी को अल्टीमेटम दे दिया है कि अगर इंडियन गवर्नमेंट की जानिब से सिखों के मुक़द्दस शहर अमृतसर की तौहीन का सिलसिला न रोका गया और मोदी एंड कंपनी बाज ना आई तो फिर सिख कौम को रोकना उनके बस में नहीं होगा। वैसे ये मौसूफ वज़ीर आला साहब का भी महज सियासी बयान है, क्योंकि सिखों की अक्सरियत खालिस्तान तहरीक के साथ है, लेकिन पंजाब में मोदी सरकार के जुल्म और सितम की वजह से वक्ती तौर पर खालिस्तान मूवमेंट दब गई थी, जो अब एक बार दोबारा न सिर्फ शुरू हो चुकी है बल्कि लगता है कि हिंदुस्तान के हिस्से बखरे होने का वक्त आ चुका है। इसकी वजह यह है कि सिर्फ खालिस्तान तहरीक ही जोर नहीं पकड़ेगी बल्कि इसके साथ ही कश्मीर के हुर्रियत पसंदों को नई तहरीक मिलेगी। वहीं नक्सलबाड़ी, माओबागी और तमिलनाडु की तहरीकें भी खड़ी हो जाएंगी। भारत में अचानक सिखों के दिलों में पकता हुआ लावा क्यों उबल पड़ा, इस मामले पर तफसीली डिस्कशन आगे चलकर करेंगे। कुछ मज़ीद डेवलपमेंट्स भी आपके साथ शेयर करते चलें कि बांग्लादेश के आर्मी चीफ के बाद नेवल चीफ के बयान ने जलती पर तेल छिड़कने का काम किया। एडमिरल नजमुल हसन के बयान ने भारत में खलबली मचा दी है। मोदी सरकार के खूब लते लिए जा रहे हैं कि भारत की सारी सरमायाकारी अहमकाना पॉलिसियों की वजह से डूब गई और अब हालत ये है कि बांग्लादेशी आर्मी, नेवी और फिजाइया न सिर्फ पाकिस्तान की जानिब देख रही है बल्कि हर मामले पर पाकिस्तानी मिलिट्री क़यादत से रहनुमाई और मशवरा ले रही है। बांग्लादेशी नेवल चीफ ने रिटाइम तावन बढ़ाने, इंटेलिजेंस शेयरिंग, मुश्तरका बहरी ऑपरेशंस की तजवीज़ देकर हिंदुस्तान को बता दिया कि अब बांग्लादेश में उनका चैप्टर क्लोज हो चुका है, क्योंकि ये नया बांग्लादेश है जहाँ की नई नस्ल का रोल मॉडल पाकिस्तान का साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान है। बरतानवी नशरियाती इदारे BBC ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि बांग्लादेश में इनकलाब लाने और अबूरी हुकूमत बनाने वाले तलबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान से न सिर्फ मुतासर हैं बल्कि वो PTI की तर्ज पर ही बांग्लादेश में नई सियासी जमात बनाने के ख्वाहिशमंद हैं। नाजरीन, बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने गज़ा के बाद ईरान के खिलाफ भी अपने अज़ाइम ज़ाहिर कर दिए। नेतन्याहू ने कहा कि वो अमेरिका की हिमायत से ईरान के खिलाफ ऑपरेशन कर सकते हैं। उनके बयान से साफ जाहिर है कि इसराइल ईरान पर हमले की मंसूबाबंदी कर रहा है, जिसे अगले चंद रोज़ में अमली जामा पहनाया जा सकता है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो भी इसराइल के हमनवा दिखाई देते हैं। उन्होंने ताज़ा तरीन बयान में कहा कि हमास को ख़त्म करना ज़रूरी है। वो बतौर फ़ौजी या हुकूमती क़ुव्वत बरकरार नहीं रह सकती, उन्हें हर हाल में ख़त्म करना होगा। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कहा कि इसराइल और अमेरिका मिलकर ईरानी जोहरी प्रोग्राम के अज़ाइम को नाकाम बनाने के लिए पुरअज़्म है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो इन दिनों मशरिक़ वस्ता के दौरे पर निकले हुए हैं, जहां उन्होंने इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू से मुलाकात की और सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से भी मिले। मार्को रूबियो ने इसराइल के डट कर हमायत करते हुए वाज़े किया कि ईरान का मुकाबला करने के लिए इसराइल और अमेरिका कंधे से कंधे मिलाकर खड़े हैं। हमने इस पर इत्तफाक किया है कि आयतुल्लाह ख़ामनई के पास जोहरी हथियार नहीं होना चाहिए और खित्ते में पुरानी जारहियत को रोका जाना चाहिए। सदर ट्रंप की हिमायत से हम इस काम को ख़त्म कर सकते हैं और करेंगे। सऊदी अरब में बैठकर अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की जानिब से इस बयान का आना इंतहाई तशवीशनाक है। गज़ा के मसले पर इसराइल और अमरीका इस वक्त एक पेज पर है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त इसराइल और नेतन्याहू के सहूलतकार बने हुए हैं। नाजरीन, अब बात करेंगे भारत की, जहां एक बार फिर खालिस्तान तहरीक के गुब्बारे में हवा भर गई है। मोदी सरकार ने जानबूझकर सिखों को नफरत और तअस्सुब का निशाना बना रखा है। ताज़ा तरीन कार्रवाई ये कि अमरीका से जो तारकीन वतन वापस आ रहे हैं
ان کے جہاز امرتسر ہوائی اڈے پر لینڈ کروائے جا رہے ہیں۔ دوستو، جیسا کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ امریکہ میں ٹرمپ کے اقتدار میں آنے کے بعد سے غیر قانونی تارکین وطن کے جہاز بھر بھر کر واپس بھارت بھیجے جا رہے ہیں۔ نام نہاد شائننگ انڈیا کے لاکھوں لوگ غیر قانونی طور پر امریکہ میں موجود ہیں۔ اب مودی سرکار نے ایک تیر سے دو شکار کرتے ہوئے یہ کام کیا کہ غیر قانونی تارکین وطن کے جہازوں کو مشرقی پنجاب کے دارالحکومت امرتسر میں لینڈ کروا رہی ہے۔ اس سے انڈیا مغربی دنیا کو یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ بھارت سے غیر قانونی طور پر امریکہ یا مغربی ملک جانے والوں کی اکثریت کا تعلق پنجاب سے ہے، یعنی کہ سکھ غیر قانونی طور پر ہی امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا سمیت دوسرے ملکوں میں مقیم ہیں۔ اب اس بیانیے سے بھارت چاہتا ہے کہ کینیڈا میں بھی سکھوں کے خلاف گرینڈ آپریشن ہو اور غیر قانونی تارکین کی آڑ میں خالصتان موومنٹ کے رہنماؤں کو کینیڈا بدر کر کے بھارت بھیجا جائے۔ مودی کا دوسرا مقصد یہ ہے کہ چونکہ امرتسر کی سکھ مذہب میں وہی اہمیت ہے جو مسلمانوں کے لیے مکہ مکرمہ یا مسیحیوں کے لیے ویٹیکن سٹی ہے، جیسے ایک مکہ مکرمہ میں کسی پرواز کو اترنے کی اجازت نہیں، اب مودی نے امریکہ سے آنے والی تمام فوجی پروازوں کو امرتسر ایئرپورٹ پر لینڈ کروایا، جس سے سکھوں کے مذہبی جذبات مجروح ہوئے۔ اسی لیے گزشتہ روز جب امریکہ سے غیر قانونی تارکین وطن کو لے کر آنے والی دوسری فوجی پرواز بھی امرتسر ایئرپورٹ پر اتری تو اس پر مشرقی پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھگوت مان ناراض ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ امرتسر ہم سکھوں کا مقدس شہر ہے جہاں گولڈن ٹیمپل اور کئی گردوارے واقع ہیں، مگر مودی اسے امریکہ سے نکالے گئے بھارتیوں کا ڈی پورٹ سینٹر بنا کر اسے عالمی سطح پر بدنام اور توہین کر رہے ہیں۔ بھگوت مان کا کہنا تھا کہ مودی ایسا سکھوں کے خلاف ان کے دل میں موجود بغض کی وجہ سے کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ ریاستی الیکشن میں بی جے پی کا ناکامی کا بدلہ پنجاب کی عوام سے لینا چاہ رہے ہیں۔ بھارتی پنجاب کے وزیر اعلیٰ نے انتہائی سادہ سا سوال کیا کہ مودی جتنا بتائے بھارت میں اتنے سارے ملٹری اڈے ہیں تو وہ کیوں یہ طیارے لینڈ نہیں کروائے جا رہے؟ کیا اٹالین گورنمنٹ اس بات کی اجازت دے گی کہ امریکی فوجی جہاز ویٹیکن سٹی میں اتارا جائے؟ مودی گولڈن ٹیمپل اور امرتسر کی توہین کر کے کس منہ سے مشرقی پنجاب والوں سے ووٹ مانگے ہیں؟ بی جے پی کی ان اوچھی اور گناؤنی حرکتوں کی وجہ سے ہی بھارت میں ایک بار پھر خالصتان تحریک شروع ہونے جا رہی ہے، اور لگتا ہے کہ اب کی بار بھارت سرکار اس تحریک کو ہرگز نہیں روک سکے گی، کیونکہ عوام کا غصہ اور دلوں میں موجود لاوا پک چکا ہے جو کسی بھی وقت ابل پڑے گا اور دلی کے حکمرانوں کو بہا لے جائے گا۔ ناظرین، پاکستان میں پچھلے دنوں ہونے والی امن مشقوں میں بنگلہ دیش کی شرکت نے بھارت کو پریشانی میں مبتلا کر دیا ہے۔ بنگلہ دیشی بحریہ کا جہاز سمودرا جوئے ان مشقوں میں شرکت کے لیے چٹاگانگ سے کراچی آیا تھا۔ 33 افسروں سمیت 274 سٹاف کے حامل اس جہاز کا پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف نے دورہ بھی کیا تھا، جبکہ بنگلہ دیش کے نیول چیف ایڈمرل نظم الحسن نے امن ڈائیلاگ سے خطاب بھی کیا تھا۔ ان کے خطاب میں کچھ ایسے نکات تھے جس پر بھارتیوں کو بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے۔ دراصل بھارت کے نیول چیف ایڈمرل نظم الحسن کا کہنا تھا کہ ہمارے اور پاکستان کے درمیان کئی مشترکہ قدرے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ انڈین اوشن ریجن کو انڈو پیسیفک ریجن میں تبدیل کیا جائے۔ اس کے علاوہ ایڈمرل نظم الحسن کی پاکستان کے ساتھ مل کر میری ٹائم تعاون بڑھانے، انٹیلیجنس شیئرنگ، مشترکہ بحری آپریشنز کی تجویز پر انڈین گورنمنٹ کو مرچیں لگی ہوئی ہیں کہ بنگلہ دیش پاکستان کے ساتھ مل کر یہ سب کیوں کرنے جا رہا ہے۔ حالانکہ بھارتیوں کو لگتا ہے کہ جو اندرا گاندھی نے کہا تھا ہم نے دو قومی نظریے کو خلیج بنگال میں ڈبو دیا ہے، تو ایسا ہی ہوا تھا۔ لیکن بنگلہ دیش میں طلبہ کی حالیہ تحریک نے بتا دیا کہ وہ مجیب الرحمان اور ان کے جانشینوں کی بھارت نوازی سے کس قدر ناراض بلکہ تپے ہوئے ہیں۔ اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ مجیب الرحمان کے بت بھی مشتعل نوجوانوں نے توڑ ڈالے۔ جہاں تک بنگلہ دیشی فورسز کی پاکستان سے قربت کا تعلق ہے تو اس کی وجہ پبلک سینٹیمنٹ ہے، کیونکہ وہاں کی عوام پاکستان اور اس کے لوگوں سے بے پناہ محبت کرتے ہیں۔ بنگلہ دیش میں انقلاب لانے والے طالب علموں نے اب اپنی نئی سیاسی جماعت بنانے کا اعلان کر دیا ہے، اور اس مقصد کے لیے انہوں نے پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی تحریک انصاف کو ہی آئیڈیلائز کیا ہے۔ بنگالی نوجوان قیادت کا کہنا ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی سیاست کے طرز پر اپنی نئی سیاسی جماعت بنانے چاہ رہے ہیں۔ جیسے عمران خان اور پی ٹی آئی نے مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کے ہوتے ہوئے 50 سال بعد اپنی شناخت بنائی، ایسے ہی ہم بھی عوامی لیگ
और BNP के बुत तोड़ डालेंगे। अब देखना ये है कि बांग्लादेश के सियासी मुस्तकबिल का ऊंट किस करवट बैठता है।